दोस्तों एक बार दरिया में 10 आदमी डूब रहे थे। तो चलो आगे देखते हैं मौलाना साहब क्या बताते हैं। एक मर्तबा सुबह सवेरे ख्वाजा जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दरिया के किनारे सैर कर रहे थे। अचानक आपकी नजर पड़ी कि दरिया के बीचों बीच एक कश्ती दरिया में डूबने लगी। कश्ती के अंदर सवार तमाम लोग एक एक करके दरिया में डूबते जा रहे थे। ख्वाजा जुनैद बगदादी ने ये मंजर अपनी आंखों से देखा, लेकिन इसके बावजूद आपने उन लोगों की मदद न की। आखिर इसकी वजह क्या है? फरमाया गया कि एक दिन नमाज़े फज्र से फारिग होकर ख्वाजा जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सैर करने के इरादे से दरिया के किनारे पहुंचते हैं। चलते चलते आपने कुछ दूरी पर देखा एक काला कलूटा हबशी शख्स दरिया के किनारे बैठा हुआ है। उसकी गोद में सर रखकर एक औरत लेटी हुई है और उस शख्स के हाथ में एक बोतल है, जिस बोतल में कोई पीने वाली चीज मौजूद है। वो शख्स बोतल को कभी अपने मुंह से लगाता और कभी गोद में सर रखकर लेटने वाली औरत के मुंह से लगाता, यानी बोतल में जो चीज मौजूद थी कभी वो खुद पीता और कभी उस औरत को पिलाता। ख्वाजा जुनैद बगदादी ने जब ये मंजर देखा, आपके दिल में ख्याल पैदा हुआ, न जाने ये शख्स कौन है, कहां से आया है। इसकी गोद में जो औरत सर रखकर लेटी है, ये औरत पता नहीं कौन है। इसके हाथ में जो बोतल है, उस बोतल में पता नहीं क्या है, जो खुद भी पी रहा है, उस औरत को भी पिला रहा है। ख्वाजा जुनैद बगदादी अभी दिल में ये सोचते हैं और धीरे धीरे आगे बढ़ती रही। अचानक आपकी नजर पड़ी तो आपने देखा दरिया के अंदर एक कश्ती दूर से चली आ रही थी। अभी वो किनारे पर पहुंची भी नहीं थी, अचानक वो दरिया के अंदर डूबने लगी। जैसे ही वो कश्ती दरिया में डूबने लगी, वो शख्स जो दरिया के किनारे औरत को गोद में लिटाए बैठा था, उसने फौरन उस औरत के सर को जमीन पर रखा और तेजी के साथ आगे बढ़ता है। आगे बढ़कर दरिया में डूबने वाले एक एक कश्ती के सवार को पकड़ कर वो दरिया के किनारे उठा कर लाता है। उसने एक एक करके तमाम लोगों को बाहर निकाला। एक शख्स अभी दरिया के अंदर डूब रहा था, वो हबशी ख्वाजा जुनैद बगदादी की तरफ मुखातिब होता है और मुखातिब होकर कहता है, जुनैद 9 लोगों को मैंने एक एक करके बाहर निकाल दिया, एक बंदा बाकी है, जाकर तो इसको निकाल। अल्लाह अकबर। ख्वाजा जुनैद बगदादी ने जैसे ही ये सुना, आप कांप गए। मैं तो इस बंदे के बारे में पता नहीं क्या क्या बदगुमानी कर रहा था, और ये बंदा मेरा नाम भी जानता है, और अल्लाह तबारक तआला ने इसे इस काबिल बनाया है अपनी जान की परवाह किए बगैर लोगों की जान बचाने के लिए ये दरिया के अंदर कूद गया और इसने एक एक करके 9 लोगों को बाहर निकाला। ख्वाजा जुनैद बगदादी ने उस काले कलूटे हबशी शख्स से कहा, 9 लोगों को तूने निकाला है, जाकर अल्लाह के बंदे उस एक आदमी को भी निकाल ला। इस पर वो हबशी कहने लगा, जुनैद तू अपने आप को मुझसे बेहतर समझता है ना, 9 लोगों को मैंने निकाला है, अब जाकर तू एक को निकाल कर ला। इस पर ख्वाजा जुनैद बगदादी कहते हैं, मैंने तेरे बारे में बदगुमानी की, मुझे माफ कर दे, मुझसे गलती हो गई। ये बहस करने का वक्त नहीं है, इससे पहले कि वो अल्लाह का बंदा दरिया में डूब जाए, जाकर फौरन बाहर निकाल कर ला। मैं उसे बाहर निकालने की ताकत नहीं रखता। एक बार फिर से वो हबशी दरिया के अंदर छलांग लगा देता है, आगे बढ़ता है और तेजी के साथ आगे बढ़कर उस डूबने वाले शख्स को पकड़ता है और खींचकर दरिया के किनारे ले आता है। यानी दरिया के अंदर जितने लोग भी डूब रहे थे, एक एक करके उस हबशी ने सबको बाहर निकाला। ख्वाजा जुनैद बगदादी इस मंजर को देखने के बाद आप करीब आते हैं और करीब आकर कहते हैं, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, आप मुझे माफ कर दें, मैंने आपके लिए बदगुमानी की, आप मुझे माफ कर दें, अल्लाह भी मुझे माफ फरमा देगा। इस पर वो काला कलूटा हबशी कहने लगा, ऐ जुनैद क्या तुझे ये नहीं पता है मोमिन के लिए बदगुमानी हराम होती है? तूने ये सोचा कि पता नहीं ये बंदा कौन है, इसकी गोद में सर रखकर लेटी हुई औरत पता नहीं इसकी क्या लगती है, इसके हाथ में जो बोतल है पता नहीं उसमें क्या है, ये जो दोनों बारी बारी पिए जाते हैं। जुनैद कम से कम मुझसे पूछ तो लेता, बदगुमानी न करता। तू जानता है मैं कौन हूँ, मैं फला शहर का रहने वाला हूँ, और ये औरत जो मेरे साथ है ये मेरी माँ है। हम दोनों रात भर सफर करते करते दरिया के किनारे पहुंचे, हमने नमाजे फज्र यहाँ पर अदा की, हमें प्यास की शिद्दत थी। मैंने एक बोतल तलाश की, उस बोतल में
میں نے دریا کا پانی بھرا، وہ پانی میں نے اپنی ماں کو پلایا اور میں نے خود پیا ہے۔ تو نے میرے بارے میں بدگمانی کی، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر۔ اللہ اکبر۔ خواجہ جنید بغدادی نے کہا واقعی مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، تم بھی مجھے معاف کر دو اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو اللہ بھی مجھے معاف فرما دے۔ اس کے بعد آپ نے کہا مجھے کچھ نصیحت فرمائے۔ اس پر وہ کالا کلوٹا حبشی خواجہ جنید بغدادی سے کہتا ہے آپ علم والے ہیں، آپ تقوی والے ہیں، آپ اللہ کے نیک بندے ہیں، میں آپ کو کیا نصیحت کروں؟ ہاں میں صرف اتنا کہوں گا جنید آج کے بعد کسی مومن کے لیے بدگمانی مت کرنا۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے بدگمانی کو حرام قرار دے دیا ہے۔ بدگمانی سے توبہ کر۔ خواجہ جنید بغدادی نے اس سے معافی تلافی کی، رب کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کی اور پھر وہاں سے آپ آگے بڑھ گئے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین اکرام، ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے اس واقعے سے سبق حاصل کریں۔ ہم بھی اپنے مومن بھائیوں کے لیے، اپنی بہنوں کے لیے بدگمانی نہ کیا کریں۔ اکثر ہمارا اور آپ کا حال یہ ہے، ہم کسی کو بھی چور کہہ دیتے ہیں، جھوٹا کہہ دیتے ہیں، مکار کہہ دیتے ہیں، دھوکے باز کہہ دیتے ہیں، فراڈ کہہ دیتے ہیں۔ یعنی اگر کسی مسلمان سے ہماری کسی معمولی سی بات کو لے کر بھی انبن ہو جائے، ہم اس کے بارے میں نہ جانے کیسی کیسی باتیں کرنی شروع کر دیتے ہیں۔ اور کوئی ایسا مسلمان جسے صحیح طور پر ہم جانتے پہچانتے بھی نہیں ہیں، ہم اس کے بارے میں بھی اپنے طور پر بدگمان ہو جاتے ہیں، فلاں تو ایسا ہے، فلاں تو ویسا ہے، اس نے ایسا کیا اس کا مطلب وہ ایسا ہوگا۔ آپ جانتے ہیں بدگمانی شریعت میں حرام ہے۔ اگر ہم نے کسی مومن بھائی کے لیے یا بہن کے لیے بدگمانی کی، اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو قیامت کے دن اس بدگمانی کی وجہ سے پکڑے گا اور پھر جب ہمارا حساب لیا جائے گا تو ہمیں چھٹکارا نہ مل سکے گا۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے بدگمانی کو حرام جانیں، بدگمانی سے توبہ کریں اور اپنے آپ کو بدگمانی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بچاتے رہیں۔ کسی کے اخلاق و کردار کو لے کر، کسی کی سیرت و صورت کو لے کر، کسی کے کاروبار کو لے کر، کسی کے گھریلو معاملات کو لے کر، کسی کے کپڑے چہرے مہرے کو لے کر، کسی کے گھر ہونے والی شادی بیاہ کو لے کر ہم بدگمان نہ ہوا کریں۔ آپ کسی کے بیٹے کے تعلق سے، بیٹی کے تعلق سے، بہو کے تعلق سے، داماد کے تعلق سے، رشتہ داروں کے تعلق سے، دوست احباب کے تعلق سے یہ جو بدگمانی کرتے ہیں یہ سراسر حرام ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ میرا کریم ہم سب کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بدگمانی سے بچائے۔ اگر ہم نے کسی بھائی یا بہن کے لیے بدگمانی کی ہے، ہمیں چاہیے کہ اس سے معافی مانگے، رب کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرے۔ اگر ہم نے ایسا نہ کیا تو قیامت کے دن پکڑ سخت ہوگی۔ اللہ ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا کرے اور بدگمانی کی وجہ سے قیامت کے دن جو عذاب ہوگا اللہ ہم سب کی اس عذاب سے حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو ویڈیو کیسی لگی؟ ابھی تک ہیڈ لائن چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیجئے تاکہ ایسے ہی ویڈیو آپ کو ڈالتے ہی مل جائے۔ پھر ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے۔